अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग ईमान और अमल की बेहतरीन हालत में होंगे हमेशा की तरह। और रब से दुआ गो हूँ कि हम सब से राज़ी हो जाएं, अपनी रज़ा के काम हमसे ले लें, हम सब की नीयत अपने लिए खालिस कर लें और आखरत का ईमान हमारे दिलों में डालें, अपना क़ुर्ब नसीब फरमाएं। आमीन या रब्बल आलमीन। तो एक आंख नज़र आ जाती है तो फिर हम इंशाअल्लाह देखते, टैगिंग करके देखते हैं हमारे साथ कौन है, कौन हमें ज्वाइन कर सकता है। एक्चुअली मैं देखती हूँ यहाँ मेरे कोई पुराने स्टूडेंट अगर हैं तो उनको मैं टैग कर लेती हूँ। और आज मैं देख के कर रही हूँ कि कौन कौन हमें ज्वाइन कर सकता है। चलिए, ये कुछ नाम है जो मैंने ऐसे तुक्के में टैग कर लिए हैं। ठीक है, देखते हैं हमें कौन ज्वाइन कर सकता है इंशाल्लाह। एक आंख नज़र आती है तो फिर हम इंशाल्लाह बाकायदा आगाज़ करते हैं अपने लेसन का। आजकल नेट का इशू बहुत ज़्यादा हो रहा है, कल भी बहुत ज़्यादा था और अल्लाह करे कि सही लाइव जो है वो सही चला जाए इंशाल्लाह। सॉरी, हमारा तो लेसन यहाँ है इंशाल्लाह। आज हम जो पढ़ेंगे हम अल हुरूफुल मुरक्कबा जो है हम इसको आज मुकम्मल करेंगे इंशाल्लाह, ताकि नेक्स्ट टाइम हरूफ मुक़त्तात हम शुरू कर सकें। सब तो कोई नज़र नहीं आ रहा मुझे। लेट्स सी, दोबारा से देखते हैं, टैगिंग करते हैं कौन कौन। चले, कुछ लोग तो हमें मिल गए हैं। अच्छा, रमज़ान के बाद थोड़े लोग ढीले हो गए, वरना अल्हम्दुलिल्लाह रमज़ान से पहले सब आते थे और अटेंड करते थे बाकायदा क्लास। अभी मेरे ख्याल है सबकी रूटीन जो है वो सेट नहीं हो रही प्रॉपर। जब प्रॉपरली सेट हो जाएगी इंशाल्लाह तो होपफुली सब इंशाल्लाह आएंगे क्लास लेने के लिए। कोई नहीं होगा तो फिर हम इंशाल्लाह क्लास टाइम पे शुरू कर देंगे, क्योंकि फिर अगली क्लास भी है तो इंशाल्लाह ये ताकि वक्त पे ख़त्म हो जाए, हम अपना काम करें इंशाल्लाह। जब कोई नहीं होता तो वैसे तो फरिश्ते जब भी देखते हैं कि इल्म की महफ़िल है तो ज़मीन से आसमान तक भर जाते हैं और सीखने वाले सिखाने वालों को अपने परों से घेर लेते हैं। ठीक है, और और जब ज़मीन से आसमान तक भरते हैं तो फिर जब रब्बुल आलमीन के पास जाते हैं तो अल्लाह एक एक का नाम लेके पूछता है कि मेरे फ़लाँ फ़लाँ जो बंदी है वो इस वक्त क्या कर रही थी। तो जब वो फ़रिश्ते अल्लाह सुब्हानहू व तआला को बताते हैं तो मेरा रब फिर फ़ख्र करता है अपने उन बंदों पर जो कि इल्म की महफ़िल में होते हैं। और फिर मेरा रब फरमाते हैं, मेरे रब उन फरिश्तों से तो क्या मैं इन्हें बख्श ना दूँ। तो ये कितनी खूबसूरत बात है। अल्हम्दुलिल्लाह हुमैरा हमारे पास आ गई हैं, स्टार्ट करते हैं। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हुमैरा कैसी हैं आप? तो आप तो साबिक़ून में से अव्वलून में से हो गए अल्हम्दुलिल्लाह। तो चले जनाब, स्टार्ट करते हैं। डीप ब्रीदिंग करते हैं, ऑक्सीजन इनहेल करेंगे, स्ट्रेट बैठते हैं बिल्कुल, और कार्बन डाइऑक्साइड को एक्सहेल करेंगे। ठीक है, तो चलें जी स्टार्ट करते हैं। 3 दफ़ा करेंगे मैं आवाज़ के साथ, ताकि हम लोग को पता चले मैं आपके साथ मौजूद हूँ। लंग्स जब फूलते हैं, ऑक्सीजन अंदर जाती है तो फिर पेट भी साथ में फूलता है, और जब लंग्स खाली होते हैं तो पेट वापस अपनी जगह चला जाता है। ठीक है, तो बहुत खूबसूरत एक्सरसाइज है और हमारे लंग्स मजबूत हो जाएंगे, इससे तिलावत आराम से कर सकें। चले डीप ब्रीदिंग करते हैं। एक दफ़ा हो गया, दोबारा।
अल्हम्दुलिल्लाह। लास्ट टाइम अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है, अब शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। आमीन। अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। आमीन। अच्छा जी, हमारा जो लेसन था हमने अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ तक नून क़ाफ रा तक पढ़ा था। आज हमारा नेक्स्ट लेसन ये है, लेकिन उससे पहले हम रिवाइज़ कर लेते हैं। और रिवीजन हम हमेशा क्या करते हैं, क्योंकि अभी हमने थोड़ा सा पढ़ा है तो हम सारी कंप्लीट रिवीजन कर सकते हैं यहाँ से यहाँ तक। ठीक है, जो हमारा बढ़ता जाएगा तो उसके हिसाब से इंशाल्लाह फिर हम रिवीजन करेंगे। तो चलिए हम शुरू करते हैं। अद्दर्सुल अव्वल अलहुरूफुल हिजाइयतुल मुफ़रदा। बिगनर्स के लिए ये बेस्ट है, लेडीज़ के लिए भी, बच्चों के लिए भी। और बच्चों के लिए आप परेशान हैं तो आप यहाँ आपके पास सेशंस मौजूद हैं। शुरू से लेसन 1 से स्टार्ट करें ताकि आप लोगों को मखारिज आप लोग के बहुत अच्छे हो जाए। और जब आप में शौक़ पैदा होगा, आप शौक़ से सुनेंगे, बैठेंगे, पढ़ेंगे तो ख़ुद ब खुद आपके बच्चे आपको देख के वो भी सीखना शुरू कर देंगे। ठीक है, चलिए ये इतना इस प्लेटफॉर्म से हमें अल्हम्दुलिल्लाह आप लोगों के लिए इतनी सहूलत है कि आप यहाँ शुरू से सीख सकते हैं। जो लोग कह रहे थे हमने शुरू से सीखना है, तो फिर अब आप शुरू से स्टार्ट हो गया अल्हम्दुलिल्लाह, तो आप सीखिए। ठीक है, शुरू करते हैं। अलिफ, अलिफ लाम कसरा के साथ, और हमज़ा जो है ये जब इसके हिज्जे किए ना तो ये अलिफ हमें आपको नज़र आ रहा है ना, हमज़ा है और लाम कसरा है, एंड देन फ़ी जो है फ़ा साकिन, फ़ा साकिन है तो लीफ की आवाज़ आएगी। अलिफ, अलिफ, अलिफ फ़ा के मखरज पे जाएंगे। ठीक है, लाम कसरा लिए एंड फ़ा साकिन। अलिफ, बा, ता, सा, जीम, हा, खो, दाल, ज़ाल, रो, अर्रो। अच्छा, मोटे जो लेटर्स हैं ना उसके लिए हम लिप्स यूज़ नहीं करेंगे। आपको पता है कि 29 लेटर्स है, उसमें 7 लेटर्स जो है वो हमारे पास मोटे लेटर हैं, मुखफ़्फ़म लेटर हैं। सौद, दौद, तौज़ा ये मज़ीद मोटे लेटर हैं। और जो सिर्फ मोटे लेटर्स हैं जिसमें सिर्फ ज़बान की जड़ जो जाके ऊपर नरम तालू से लगती है वो खौ है। ठीक है, गैन है और क़ाफ है। ठीक है, और ये जो है इसमें ज़बान सब में प्याला बनती है, लेकिन इसमें जो है ख्वा में और हमारे पास जो क़ाफ है एंड गैन है, इसमें हमारे क्या होता है कि ज़बान की जड़ ऊपर उठती है लेकिन इन्फिताह फ्रंट से खुला होता है। ठीक है, और डिप मोटे लेटर्स के लिए डिप बनती है, लेकिन हम जो सौद, दौद, तौज़ा जब अदा करते हैं तो इसमें बहुत ज़्यादा डीप प्याला बनता है और आवाज़ जो है तालू से लिपट जाती है। ठीक है, और जो इस्तिआला वाले लेटर जैसे ख़ा है, गैन है, क़ाफ है, इसमें सिर्फ ज़बान की जड़ ऊपर एलिवेट होती है। ठीक है, और ज़बान मुकम्मल तौर पर तालू से नहीं लिपटती। ठीक है, अच्छा इसे हम कैसे अदा करेंगे। अर्रो, अर्रो, रॉ की प्रैक्टिस, और लिप्स जो है ना आपके यूज़ नहीं होंगे मोटे लेटर्स की अदायगी में। ठीक है, रो, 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 ज़े, सीन, शीन, सोद। अच्छा, जब अलिफ जो है ये मोटे लेटर्स को स्ट्रेच करता है तो अलिफ भी मोटा हो जाता है, और जब बारीक लेटर्स जो है उसको स्ट्रेच करेगा तो बारीक हो जाएगा, याद रखिएगा। ठीक है, ये मोटा नहीं होगा। सौद, और मोटे लेटर की आवाज़ ऊपर तालू की तरफ जाती है, और जो बारीक लेटर्स होते हैं ये फ्रंट से सामने से हवा के साथ ये जो है आवाज़ जो है बाहर जाती है। अगर मैं आप लोग को इसका एक मैप दिखाऊं जिसमें मैंने शो किया हुआ है कि किस तरह ये होता है, अल्लाह करे मुझे मिल जाए, मैंने निकाला था ताकि आप लोगों को डिफरेंस पता चले। ठीक है, कहाँ गया, नहीं था मेरे पास, और ये रहा जनाब। ये देखिए, जो हैवी लेटर्स है ना उसके लिए ये हमारा ऊपर का जो है तालू है, रूफ ऑफ द माउथ है। ठीक है, नज़र आ रहा है, सॉरी एक मिनट मैं पहले से एडजस्ट कर लूँ ताकि आप लोगों को इसे देखने में आसानी हो। ये देखें, इसमें क्या है, ये रूफ है हमारे माउथ का, और ये हमारी टंग है। ठीक है, एक रफ सा स्केच मैंने बनाया है,
اور یہ ہمارا ساؤنڈ باکس ہے. اب جب آواز جاتی ہے ساؤنڈ باکس سے ہوا کے ذریعے، ٹھیک ہے، تو کیونکہ یہ ریز ہوا ہوتا ہے ہمارا زبان کی جو جڑ ہے، موٹے لیٹرز کے لیے ہمیشہ ریز ہوتی ہے، ٹھیک ہے، چاہے وہ اطباق والے لیٹر ہوں چاہے وہ استعالہ والے لیٹر ہوں، ٹھیک ہے. تو آواز جو یہاں اسپیس ہے وہ وہاں یہاں آئے گی پیالے میں، جو آواز ہے ہوا کے ذریعے، اور اوپر تالو سے جا کے وہ ٹکرائے گی اور ایکو ساؤنڈ ہو کے واپس آئے گی، ٹھیک ہے. یہ پیالہ آپ دیکھ رہے ہیں ڈپ، ٹھیک ہے، اور یہ لوور جا ہے ہمارا، ٹھیک ہے. اچھا، اور الف، کیونکہ الف اسے اسٹریچ کر رہا ہے تو وہ بھی موٹا ہوگا. اچھا، سافٹ لیٹرز کے لیے کیا ہوتا ہے کہ آواز یہاں آئی اور باہر نکل گئی اسٹریٹ، ٹھیک ہے، اوپر تالو کی طرف نہیں جائے گی. یہاں آئی آواز اور اسٹریٹ یوں نکل گئی ہوا سے، ٹھیک ہے. تو اس کا یہ ڈفرینس، اور یہ اپر ہمارا یہ روف آف دا ماؤتھ ہے اور یہ ہمارا لوور جو ہے سیم ہیئر، ٹھیک ہے. تو آپ بس یہ ڈفرینس دیکھ لیجیے گا کہ زبان پیالہ ضرور بننی چاہیے تاکہ موٹے لیٹر جو ہے وہ موٹائی سے ادا ہوں، ٹھیک ہے. اچھا، دوبارہ یہاں سے سٹارٹ کرتے ہیں. دال، اوپر آواز جائے گی ذیل. اچھا، اوپر کا مطلب ہے کہ اسٹریچ کرے گا الف سے، آواز تو باہر ہی نکلے گی، ٹھیک ہے. مخرج پہ ہم نے جا کے اس کی ادائیگی کرنی ہے. الرا، را، زے، سین، شین، صاد، ضاد، طا، ظا، عین، غین، فا، قاف، کاف، لام، میم، نون، واو، ہا. ہا اوپر جائے گی، ہا کو نکال رہے الف اسٹریچ کر موڑ سے نکال رہے اوپر کی جانب. ہا، حمزہ، یا، یہ ان لیٹرز کے نام ہم پڑھ رہے ہیں، ٹھیک ہے. یہ نام ہے جو ہم پڑھ رہے ہیں، اس کی ادائیگی ہے. تو آپ دیکھیں یہ کس طرح ادا ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. الحمدللہ. اب جتنا زیادہ پریکٹس کریں گے اتنے ہی آپ کے مخارج ہیں وہ خوبصورت ہوں گے، ٹھیک ہے. اچھا، الدرس الثانی الحروف الہجائیۃ المرکبہ. الف، لام، الف، لام، الف، با، الف، لام، الف، لام، لام، الف، لام، جیم، لام، الف، با، لام، با، کاف، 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 با، کاف، تا، کاف، الف. اچھا دیکھیں، ہم جو نئے بگنرز ہوتے ہیں، جو سیکھنے والے ہوتے ہیں قرآن پاک نا، وہ بالکل بچے کی مانند ہوتے ہیں. ایک تو ہر ایک کو یہ جو وے آف رائٹنگ ہے نا، رسم الخط نہیں پتہ. جب میں آپ کو پڑھا رہی ہوں تو آپ کے ذہن میں بھی بیٹھ رہا ہے کہ یہ لیٹر کس طرح لکھا گیا. جب قرآن میں آئے گا، ایک تو آپ کو پڑھنے میں آسانی ہوگی، ایک آپ کو پہچان ہوگی کہ یہ لیٹر کون سا ہے، ٹھیک ہے. تو یہ بہت زیادہ ضروری ہے کہ آپ اس کی پریکٹس کریں، کیونکہ آیات جو ہے کلمات سے بن کر مل کر بنی ہوتی ہے اور کلمات حروف سے مل کر. تو بہت ضروری ہے کہ آپ اس کو بہت اچھے سے پریکٹس کریں، ٹھیک ہے. کاف، الف، کاف، لام، با، کاف، تا، تا، کاف، ثا، با، تا، ثا، نون، یا، با، الف، نون، الف، تا، الف، یا، الف، ثا، الف، با، سین، یا، سین، نون، صاد، تا، ضاد، ثا، طا، ثا، جیم، تا، حا. نیکسٹ پہ نون، خا، یا، حا، با، جیم، یا، میم، با، میم، نون، میم، تا، میم، ثا، میم، با، یا، یا،
ya نون ya نون لام ya ta لام ya سلام نون بانون بانون نون. اس طرح آپ نے ڈیلی اس کو پریکٹس کرنا ہے, ٹھیک ہے. تا یا نون یا ثانون با ثانون جیم ح خا حسا خوابا جیم تا تحتا یا جیم با یا جیم با با خوتا تا ها با تا یا ها تا تا نون ها ها یا ها با. اور دیکھیں کتنی زبردست پریکٹس ہے. آپ جب اسے کریں گے ایک تو آپ کی اسٹریچنگ اچھی ہوگی, سانس اچھی ہوگی, ٹھیک ہے, اور دوسرا آپ کے لیٹرز اچھے ہوں گے, ٹھیک ہے, خوبصورتی سے ادا ہوں گے. با ها الف با ها میم دال ذال جیم دال خا ذال را الرا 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 را زا را جیم را خا زا یا را تا زا سین شین شین لام سین لام صاد ضاد طا ظا صاد با طا با ضاد الف ظا الف عین غین عین جیم غین ح با عین یا غین با عین دال تا غین ذال فا قاف واو قاف لام فا واو قاف واو نون قاف را. ٹھیک ہے, الحمدللہ یہاں تک ہمارا لیسن تھا. اور نیا لیسن ہمارا جو ہے اس طرح آپ کے پاس یہ سیشن دیکھیں سارے موجود ہیں نا, آپ اس کا ڈیلی پریکٹس کر سکتے ہیں انشاءاللہ, ٹھیک ہے. اور بچے تو بہت جلدی ابزارو کرتے ہیں, ٹھیک ہے. اب نیکسٹ ہمارا جو لیسن ہے وہ یہ ہے, یہ 2 لائنز انشاءاللہ. یا فا را یا فا را یا فا را میم نون ها میم نون ها تا میم تا حمزہ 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 حمزہ. اچھا آپ کہیں گے یہ کیوں حمزہ بولا آپ نے؟ اسے کہتے ہیں کہ یہ حمزہ کی اوریجنل شکل ہے, اس شکل میں آتا ہے, لیکن یہ الف کے اوپر بھی آتا ہے, واو کے اوپر بھی آتا ہے, اور یا کے اوپر بھی آتا ہے, ٹھیک ہے. الف واو اینڈ یا جو ہیں یہ حروف علت ہیں, اور یہ نہیں پڑھے جاتے, سائلنٹ لیٹرز ہے, اور حمزہ ان کی چیئر ہے, کرسی ہے. قرآن پاک میں جب یہ آئیں گے تو آپ نے حمزہ کے اوپر جو بھی حرکت ہوگی یا ساکن ہوگا تو اس کو آپ نے ادا کرنا ہے. الف واو یا جو ہے اس کو ادا نہیں کرنا آپ نے, ٹھیک ہے. یہ پرماننٹ حرف علت ہیں, ٹھیک ہے, صرف حمزہ پڑھا جائے گا, ٹھیک ہے, اور یہ حمزہ کی اوریجنل شکل ہے, ٹھیک ہے. اچھا اب ہمارے پاس
اس کو جو بڑا ہمارے پاس مرکب ہے اس کو ہم پڑھتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا جی ہم سانس کھینچیں گے. ٹھیک ہے. سین حمزہ لام میم نون الف. ٹھیک ہے. دوبارہ پڑھتے ہیں. یا فا رو یا فا رو یا فا. 2 کاؤنٹس. ٹھیک ہے. الف کیونکہ اسٹریچ کر رہے ہیں. یا فا تو باریک ہے, باریک لیٹر کو باریک پڑھیں گے. یا فا رو یا فا فا یا ہے میم می. اچھا یہ ہم نے پڑھ لیا. ٹھیک ہے. فا یا ہے میم نون ہے. میم کے ساکن پہ ختم ہوا تو اس کو باقاعدہ پروناؤنس کیا, اس کا اظہار کیا. پھر نون ساکن پہ ختم ہوا تو اس کا اظہار کیا. اس کے بعد ہا پہ آیا. ٹھیک ہے. میم دونوں ہونٹوں کے خشک سے آپس میں ملا لیا تو اس کا توسط شو ہوا. میم. ٹھیک ہے. اور جب نون کیا نون یعنی پورا آپ نے پڑھنا ہے. اینڈ دین ہے میم نون ہے. تا میم تا. حمزہ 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 حمزہ. اچھا حمزہ کی پریکٹس کے لیے بیسٹ ہے کہ HAMZAH حمزہ. ٹھیک ہے. تاکہ ہا کی جو ساؤنڈ ہے کلیئر, کیونکہ حمزہ تو نام ہے اس کا, جو ہا اس میں چھپا ہوا ہے ایک تو آپ کو وہ ملے گا اور حمزہ صحیح پراپرلی اناؤنس ہوگا اپنے مخرج سے, فار تھروٹ سے, یعنی ڈیپسٹ پارٹ آف دا تھروٹ سے. اچھا اس کو دوبارہ پریکٹس کرتے ہیں. سین حمزہ سین سین حمزہ لام میم نون الف الف الف. ٹھیک ہے. حمزہ کو آپ نے فا تھوڑ سے کیا, لام کسرہ لی اینڈ دین فا ساکن الف الف الف. ٹھیک ہے. تو الحمدللہ یہ ہمارا ڈن ہو گیا. نیکسٹ ٹائم ہم حروف مقطعات کریں گے. ٹھیک ہے. فارمولے کے ساتھ کریں گے. ریٹن نوٹس بھی ہوں گے انشاءاللہ, اور اس کو پروناؤنس کرنا بھی سکھاؤں گی. تو ساتھ رہیے گا, زیادہ سے زیادہ سے لوگوں کو بلائیں تاکہ وہ جوائن کریں اور سیکھیں. آپ کے لیے بھی صدقہ جاریہ بنے, میرے لیے بھی صدقہ جاریہ بنے, اور جو آپ کے سامنے لے کر آ رہے ہیں الحمدللہ اس پلیٹ فارم سے ہم سب کے لیے بہترین صدقہ جاریہ بنے. ایک حرف پہ 1 اجر 10 نیکیاں ہیں, اور ہم نے اپنا یہ بینک بھرنا ہے تاکہ قیامت والے دن جب ہمیں نیکیاں دکھائی جائیں, کیونکہ نیت پر ہے, نیت خالص ہے. الحمدللہ اللہ کے بندوں کو اللہ سے جوڑنے کی نیت ہے, اور صحیح طریقے سے قرآن پڑھنا آ جائے تو اس سے کوئی بڑی بات نہیں ہے. ٹھیک ہے. تو جزاکم اللہ خیراً. اللہ تعالی ہم سب سے قبول فرمائے میرا رب, اسے ہمارے لیے, ہمارے اساتذہ, ہمارے والدین کے لیے بہترین صدقہ جاریہ بنائے. آمین یا رب العالمین. اور قیامت والے دن اس کے اجر سے محروم نہ فرمائے. آمین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي وغمي. آمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.